आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हस्बुनल्लाह नेमल वकील नेमल मौला व नेमन नसीर। अज़ीज़ान मोहतरम, आज हमारे सामने अहले सुन्नत की बहुत ही मारूफ़ और मशहूर किताब शरह फ़िक़्ह अकबर है। शरह फ़िक़्ह अकबर के मुसन्निफ़ जो हैं वो मुल्ला अली कारी हैं। मुल्ला अली कारी एक बहुत ही बड़े मुहद्दिस हैं अहले सुन्नत के यहाँ। उनका जो मुतरजम है वो मुतरजम मौलाना मोहम्मद नवीद साहिब हैं, और ये जो पब्लिश हुई है वो भी मकतब रहमानिया से हुई है। और मकतब रहमानिया देवबंदियों का बहुत ही बड़ा मकतबा है जो पाकिस्तान में इस वक्त काम कर रहा है। ये हदीस आप देख सकते हैं जो है शरह फ़िक़्ह अकबर, किताब का नाम ऊपर आप देख सकते हैं कि वो शरह फ़िक़्ह अकबर थी और ये भी शरह फ़िक़्ह अकबर है। और उसका सिफ़ा नंबर भी आप देख सकते हैं कि इसका सिफ़ा नंबर 151 है, 151। ठीक है। और इसमें ये बंदा लिखता है कि सहाबा किराम के बारे में रवाफ़िज़ का अक़ीदा, यानी रवाफ़िज़ सहाबा किराम के बारे में क्या सोचते हैं, और रवाफ़िज़ का सहाबा के बारे में यानी मसलक अहल बैत शिया का सहाबा के बारे में क्या नज़रिया है। और रवाफ़िज़ का हाल ये है कि वो अशर मुबशरा को बिलजन्नत की मोहब्बत को छोड़कर 12 इमामों से मोहब्बत करते हैं। यानी अशर जो है शिया जो हैं वो अशर मुबशरा की मोहब्बत को छोड़कर अशर मुबशरा के बारे में इसको हदीस पेश करनी थी कि अशर मुबशरा के बारे में जनाब हबीब खुदा का ये नज़रिया है, और रवाफ़िज़ इसको रद्द करते हैं। ठीक है। उन्वान जो लिखा है वो सहाबा किराम के बारे में लिखा है और अशर मुबशरा के बारे में लिखा है, और पेश ये करनी थी कि इसको अशर मुबशरा के बारे में हदीस पेश करनी चाहिए थी, लेकिन उसने अशर मुबशरा के बारे में कोई भी हदीस नकल नहीं की है। और 12 इमा का ज़िक्र हदीस में इस तरह आया है, वो रिवायत उनके 12 इमा के तस्करे को रद्द करती है और उनके बयान को बातिल करार देती है, और हदीस है जिसको सही ने रिवायत किया है। यानी अशर मुबशरा की हदीस को छोड़ के इस साहिब ने 12 इमामों की हदीस जो है नकल फरमाई है, और 12 इमामों की जो हदीस है उसको सही ने नकल किया है। यानी रिवायत भी सही है, ये खुद तस्लीम कर रहा है कि ये जो रिवायत है वो रिवायत भी दुरुस्त है। रिवायत क्या है? हज़रत जाबिर बिन समरा फरमाते हैं कि मैं अपने वालिद के साथ नबी करीम की खिदमत में हाज़िर हुआ। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना। आप फरमा रहे थे कि लोगों का मामला उस वक़्त तक चलता रहेगा जब तक उन पर 12 इमाम गुज़रेंगे, और वो सारे के सारे कुरैश से होंगे। और रिवायत के अल्फाज इसी तरह हैं, 12 खुलफा तामुअज़्ज़मुल अज़ीज़ मामला अज़ीज़ रहेगा, और ये मामला गुज़र चुका है। ठीक है। 12 इमामों के बारे में इसने रिवायत नकल की है, आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि 12 इमामों के बारे में इसने रिवायत नकल की है। और रिवायत में ख़ास लफ्ज़ है कि खिदमत में हाज़िर हुआ तो मैंने रसूल खुदा को मामला उस वक़्त चलता रहेगा जब तक उन पर 12 इमाम गुज़रेंगे। यानी ये 12 इमाम का जो सिलसिला होगा वो क़यामत तक होगा। जनाब हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो 12 इमाम होंगे, उन 12 इमामों का जो तज़किरा है वो 12 इमामों का तज़किरा तब तक चलता रहेगा जब तक क़यामत ना आ जाए। ठीक है। क़यामत से पहले तक ये सिलसिला चलता रहेगा। और दूसरा जो लफ्ज़ है वो सारे के सारे कुरैश से होंगे। ठीक है। ये 12 इमाम जो होंगे वो सारे के सारे कुरैश से होंगे, कुरैश से एक भी अलहदा नहीं होगा। और रिवायत के अल्फाज तरह है, 12 खुलफा तक मामला अज़ीज़ रहेगा, यानी मामला जो है वो बेहतर से बेहतर रहेगा। मामला 12 इमामों तक अज़ीज़ रहेगा, यानी क़यामत से पहले तक 12 इमाम मुकम्मल रहेंगे,
اور جو ہے قیامت تک یہ 12 امام مکمل رہیں گے۔ 12 امام قریش سے ہوں گے۔ جب تک 12 امام ہوں گے تب تک ماحول جو ہے وہ بہتر سے بہتر رہے گا، معاملہ عزیز رہے گا، اور یہ معاملہ گزر چکا ہے۔ ابھی تک قیامت نہیں آئی تو یہ کہ معاملہ کیسے گزر چکا ہے؟ 1400 سال چل رہے ہیں، معاملہ بندوں کا بہتر سے بہتر چل رہا ہے، تو اس کا یہ معاملہ گزر کیسے چکا ہے، یہ ہمارا سوال ہے ملا علی قاری صاحب سے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ معاملہ گزر چکا ہے، جبکہ یہ خود پیش کر رہے ہیں کہ حدیث درست ہے، حدیث صحیحین میں ہے، یعنی بخاری اور مسلم میں ہے، اور دوسرے بہت سارے محدثین نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے۔ جب حدیث بھی صحیح ہے تو کیا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشن گوئی غلط ہو سکتی ہے؟ اگر معاملہ گزر چکا ہے تو پیشن گوئی نہیں گزرنی چاہیے، پیشن گوئی بھی جو ہے وہ درست جو ہے وہ چلتی رہے گی۔ اب وہ 12 خلفاء ہیں، 12 خلفاء میں جو وہ سلسلہ بنا رہا ہے، وہ 12 خلفاء کا سلسلہ میں سب سے پہلے جو چیز رکھ رہا ہے وہ خلفائے راشدین رکھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب خلفائے راشدین میں حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور مولا علی علیہ السلام ہیں۔ سب سے پہلے صاحب کو اگر یہ جو ہے معاملہ بالکل درست ہے تو سب سے پہلے ان چاروں کو جو ہے وہ قریش سے ثابت کرنا ہوگا کہ یہ چاروں قریش سے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عثمان کسی اور خاندان سے ہیں، حضرت عمر کسی اور خاندان سے ہیں، حضرت ابوبکر کسی اور خاندان سے ہیں۔ اس میں صرف ایک فرد ہے مولا علی علیہ السلام، مولا علی علیہ السلام قریش سے ہیں۔ یہ بات ثابت ہو گئی کہ یہ 4 خلفاء جو ہے وہ قریش سے نہیں ہیں۔ 5واں لکھ رہا ہے حضرت امیر معاویہ امیہ سے ہے، معاویہ قریش سے نہیں ہے۔ 6واں جو فرد لکھ رہا ہے وہ یزید بن معاویہ لکھ رہا ہے۔ یہ یزید وہی ملعون ہے جس نے مولا حسین علیہ السلام کو شہید کیا، یعنی اس کے نزدیک یزید جو ہے وہ 6واں خلیفہ ہے، اور دیوبندیوں، بریلویوں اور جتنے بھی اہل سنت کے مسلک ہیں وہ جو ہے 12 خلفاء میں اگر یزید کو 6واں خلیفہ تسلیم کر رہا ہے تو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ ان سب کا جو 6واں خلیفہ ہے وہ یزید بن معاویہ ملعون ہے، جس نے مولا حسین علیہ السلام فرزند رسول کو جو ہے وہ قتل کیا ہے۔ اس کے بعد 7واں جو خلیفہ بنا رہا ہے وہ عبد الملک بن مروان کو بنا رہا ہے، اور اس کے 4 بیٹے مروان کس خاندان سے ہیں یہ بھی اس کو ثابت کرنا ہوگا، اور اس کے ساتھ جو ہے ان کے 4 بیٹے بھی وہی خاندان ہوگا جو مروان کا خاندان ہوگا، ٹھیک ہے، عبد الملک بن مروان، ان کے 4 بیٹے، ان کے درمیان عمر بن عبدالعزیز، ٹھیک ہے۔ ان خلفاء کو جو ہے اس میں 6واں خلیفہ ہمارے اہل سنت برادران کہتے ہیں کہ نہیں، ہم بھی 12 اماموں کو مانتے ہیں، اور 12 امام جو ہیں وہ اہل بیت سے ہیں۔ وہ سمجھ لیں کہ جو 12 امام اہل بیت سے ہیں وہ کوئی اور ہیں، یہ کوئی اور ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ان میں جو ہے عبد الملک بن مروان بھی ایک لعنتی بندہ تھا، ان کے 4 بیٹے بھی بہت ہی لعنتی بندے تھے جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام کے اوپر مظالم اٹھائے ہیں، اور ان میں حضرت امیر معاویہ ہے، اس نے بھی مولا علی علیہ السلام کے ساتھ جنگیں کی ہیں۔ تو یہ جو 12 خلفاء اور ان کے درمیان یعنی 11 یہ ہو گئے، 8 9 10 11 یہ ہو گئے، اور ان کے درمیان جو ہے عمر بن عبدالعزیز ہے۔ یہ 12 خلفاء اس نے بتائے ہیں کہ ہمارے جو 12 خلفاء ہیں وہ یہ ہیں۔ یہ کل 12 افراد ہو گئے۔ پھر امت کے معاملے میں خلل آ گیا، یعنی یہ 12 کب کے کب ختم ہو چکے ہیں۔ اگر 12 یہی ہیں تو ابھی تک قیامت نہیں آئی، اور یہ تقریباً جو ہے 40-50 سال میں یہ سارے کے سارے ختم ہو گئے، ان کی خلافتیں ختم ہو گئیں،
تو ابھی تک معاملہ کیوں چل رہا ہے؟ کیونکہ جناب حبیب خدا اوپر حدیث میں پیش کر چکے ہیں، حدیث بھی درست ہے اس کے نزدیک، اور جو ہے یہ صحیح نے بھی، یعنی بخاری اور مسلم اور دوسرے صحیح کتابیں جو ہیں انہوں نے بھی اس کو روایت کیا ہے۔ تو ہمارا سوال ہے کہ یہ تو 50 ہجری، 60 ہجری، 70 ہجری، 80 ہجری، 100 ہجری میں یہ ختم ہو گئے، سارے کے سارے جو ہے اس دنیا سے چلے گئے۔ اب یہ سارے کے سارے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اور پھر 1400 سال یہ جہاں کیسے چل رہا ہے؟ جناب حبیب خدا نے فرمایا کہ معاملہ تب تک درست رہے گا، اب تک معاملہ درست چل رہا ہے۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو سارے کے سارے ختم ہو گئے، اب معاملہ کیسے درست چل رہا ہے؟ ہمارا سوال یہ ان سارے بندوں سے اب تک موجود ہے۔ اور روافظ کے نزدیک امت کا معاملہ ایام میں فاسد اور مقرد ہو گیا، ان کے والی ظالم ہیں، یعنی شیعہ کے جو والی ہیں، شیعہ کے والیوں ہم بتا چکے ہیں، بتا رہے ہیں آپ کو کہ شیعہ کے رہبر، شیعہ کے آقا، شیعہ کے امام، شیعہ کے خلفاء کون ہیں؟ ان میں سے پہلا امام امام علی علیہ السلام ہے، دوسرا امام امام حسن ہے، تیسرا امام امام حسین ہے، چوتھا امام امام زین العابدین ہے، محمد باقر ہے، جعفر صادق ہے، موسیٰ کاظم ہے، علی رضا ہے، محمد تقی ہے، علی نقی ہے، حسن عسکری ہے، امام مہدی علیہ السلام ہے۔ اب ان میں کوئی بھی اختلاف نہیں ہے، علی قریش سے ہیں، حسن قریش سے ہیں، حسین قریش سے ہیں، اس حوالے سے زین العابدین قریش سے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہے قریش سے ہیں، یعنی حدیث کے مطابق جو قریش کے خلفاء ہوں گے وہ شیعہ کے خلفاء جو ہیں وہ قریش کے خلفاء ہی ہیں، اور قیامت تک رہیں گے یہ معاملہ جو ہے، قیامت تک رہے گا۔ تو ہمارے 12ویں امام امام محمد مہدی علیہ السلام پردہ غیب میں ہیں، یعنی وہ بھی اویلیبل ہیں، وہ بھی موجود ہیں اور قیامت تک موجود رہیں گے، یعنی یہ معاملہ قیامت تک چلے گا، سب کے سب قریش سے ہوں گے، قیامت تک امام زمانہ چلیں گے، اور قریش سے سارے کے سارے قریش سے ہیں، علی سے مہدی تک کوئی بھی بندہ یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ یہ سارے کے سارے قریش سے نہیں ہیں، سارے کے سارے جو ہیں وہ قریش سے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ 12 افراد ہوں گے۔ پھر امت کے معاملے میں خلل آ گیا، اور جو ہے اب خلل کیوں آیا؟ معاملہ تو درست چل رہا ہے، تو خلل کیوں آ گیا؟ خلل نہیں آنا چاہیے تھا، اور ان کا جو یہ 12واں ہے وہ عمر بن عبدالعزیز جو ہے وہ تا قیام قیامت موجود ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ کب کا اس دار فانی سے کوچ کر گیا ہے، وداع کر چکا ہے، یعنی یہ معاملہ یہ خلفاء جو ہیں وہ درست نہیں ہیں۔ اور آپ اس کے نزدیک عمر کا معاملہ ان ایام میں فاسد اور مقرد ہو گیا، یہ ولی تھے، اب یہ کہہ رہا ہے کہ فاسد اور فاسد ہو گیا، ان کے والی ظالم ہو گئے، یعنی یہ بدبخت، یہ ملعون کہہ رہا ہے کہ مولا علی، امام حسن، امام حسین جو ہے وہ والی ظالم اور بے اعتدال بلکہ منافق اور کافر بنے رہے، یعنی مولا علی کے نزدیک، مولا علی، مولا حسن، مولا حسین، اس ملعون کے نزدیک یہ ہے کہ یہ جو ہے منافق اور کافر بنے رہے۔ امام زین العابدین، امام حسن، امام حسین، امام جعفر صادق، یہ سارے کے سارے قریش سے ہیں، سارے کے سارے اہل بیت میں ہیں، اور ان کی تقوی، ان کی پرہیزگاری پوری دنیا میں مشہور ہے، اور یہ ملعون کہہ رہا ہے کہ یہ منافق اور کافر بنے رہے، اور اہل حق یہود سے بھی زیادہ ذلیل ہو کر رہ گئے، یعنی اہل حق کے بارے میں، یعنی مولا علی علیہ السلام، مولا حسن، مولا حسین، امام زین العابدین، امام محمد باقر، امام جعفر صادق سے لے کے امام مہدی تک یہ کہہ رہا ہے کہ یہود سے بھی زیادہ ذلیل اور رسوا ہو گئے، اتنی گھٹیا زبان یہ ملعون استعمال کر رہا ہے۔ اور یہ کتاب کس کی ہے ہم بتا چکے ہیں آپ کو، ان کا نظریہ اہل بیت کے بارے میں کیا ہے، ان کا نظریہ
मौला अली के बारे में क्या है, इनका नज़रिया मौला हसन मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में क्या है, इनके बारे में जनाब हबीब खुदा ने फरमाया है, अल हसन वल हुसैन सय्यदुश्शबाब जन्नत, या अली अंत कसीमुन्नार वल जन्नत, या अली अंत आखी फ़ि दुनिया वल आखिरत। जिन बंदों के बारे में मोहम्मद कह रहे हैं कि ये अली मेरा भाई है, ये हसन जन्नत और जवानों की जन्नत के जवानों के सरदार हैं, ये हुसैन जवानों के सरदार हैं, उनके मुतालिक ये बेहुदा अल्फाज ये मलऊन इस्तेमाल कर रहा है कि मुनाफिक और काफर बने रहे और अहले हक यहूद से भी ज़्यादा ज़लील होकर रह गए। उनका ये कौल ज़ाहिर अबताल है। ये आप रिवायत देख सकते हैं कि इनका नज़रिया क्या है, ठीक है। और आप इनके उलमा से भी पूछ सकते हैं, इनके अकाबिर से भी पूछ सकते हैं, इनके बुज़ुर्गों भी से भी पूछ सकते हैं। ये पूरी रिवायत आपके सामने है, किताब आपके सामने है। आप मार्केट से कहीं से भी ये किताब ख़रीद सकते हैं, उसका सिफ़ा देख सकते हैं, उसका बाब देख सकते हैं, उसका उन्वान देख सकते हैं कि ना ये रिवायत के मुताबिक है। अगर सहाबाए किराम शिया हज़रात सहाबाए किराम के मुखालिफ हैं तो उनके किताबों से कोई दलील ये पेश करता, अशर मुबाशरा के मुखालिफ हैं तो अशर मुबाशरा के मुतालिक ये कोई हदीस पेश करता और उसके हवाले से जो है वो ये सब कुछ जो है नोट करता। लेकिन उन्वान के से हट के इसने जो हदीस पेश की है वो सही, इसने ख़ुद कहा है कि ये हदीस सही है और इस हदीस के रावी जो हैं वो सही हैं। ये किताब जो है वो सही किताबों में यानी सही बुखारी और सही मुस्लिम में मौजूद है। और रिवायत पेश करने के बाद इस मलाऊन ने क्या किया है कि अपने जो इमाम हैं उनको पेश किया है। अपने इमामों में उसने छठा खलीफा जो है वो यज़ीद मलाऊन को पेश किया है। यज़ीद कातलाने हुसैन में से था। और जो है उसके बाद जो खुलफा हुए हैं, अब्दुल मलक बिन मरवान के बारे में लिखता है। अब्दुल मलक बिन मरवान की तारीख़ आप उठा के देख लें। ये कातलाने अहल बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम से था। उनके बेटे सारे के सारे कातलाने अहल बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम में हैं। ये 12 खुलफा पेश कर रहा है। 12 खुलफा ना हदीस के मुतालिक हैं ना हदीस की रिवायत के मुतालिक दुरुस्त हैं। ये 12 खुलफा जो हैं वो कब के जो है इस दुनिया से चले गए हैं और ये खुलफा जो है एक सदी भी नहीं चल सकी। यानी ये दुनिया 1400 साल चल रही है, 1400 साल से चल रही है और पता नहीं कब तक चलती रहेगी। और जो है इनका 12वां जो है इस दुनिया को कब का छोड़ के चला गया है। 1400 साल गुज़र गए हैं, इनका 12वां जो है वो दुनिया को छोड़ के चल रहा है। हमारे जो 12 हैं उनमें मोहम्मद है, अली है, फ़ातिमा है, हसन है, हुसैन है, ज़ैनुल आबिदीन है, मोहम्मद बाक़िर है, जाफ़र सादिक है, मूसा काज़िम है। ओ इमाम मोहम्मद महदी तक जो हमारे हैं वो सारे के सारे कुरैश से हैं। और हमारा अक़ीदा है खुदावंद आलम की ताकत से, खुदावंद आलम की क़ुव्वत से हमारा 12वां इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कुरैश से है अब तक ज़िंदा है और पर्दे गैब में है, लोगों की हिदायत कर रहा है। ये हमारा 12वां अभी तक मौजूद है और अब तक क़यामत नहीं आई। उनका 12वां 1400 साल पहले चला गया और 12 के 12 जो है वो फासिक और फाजिर उनके हैं। हमारे जो 12 हैं वो अहले हक़ हैं। और अहल बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इस के मुतालिक इनका रवैया आप बख़ूबी सुन चुके हैं कि अली के बारे में उनका क्या नज़रिया है कि अली माअज़ल्लाह फ़ासिक हैं, मुनाफिक हैं और जो है अहले हक़ से दूर है। अस्सलामु अलैकुम।